लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विस। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने आरएसएस सरबराह मोहन भागवत की जानिब से की गई तकरीर पर तनकीद की और कहा कि जब हिंदू और मुसलमानों का डीएनए एक ही है तो आबादी के अदम तवाज़ुन का सवाल कहाँ पैदा होता है। मोहन भागवत मजहबी एतबार से आबादी के अदम तवाज़ुन को रोकने के लिए इस्लाहात और आबादी पर कंट्रोल की बात करते हुए अवाम में खौफ और नफरत फैलाने का काम कर रहे और मखसूस तबके को नस्ल कुशी के लिए उकसाया जा रहा। उन्होंने कोसोवो के क़याम की तारीख का हवाला देते हुए कहा कि सर्बियाई कौम परस्तों की जानिब से अल्बानियाई मुसलमानों के कत्लेआम के बाद कोसोवो रियासत कायम की गई थी। सदर मजलिस ने अपने ट्विटर पैगाम में बताया कि मुसलमानों की आबादी में जिस रफ्तार से गिरावट रिकॉर्ड की जा रही वो किसी और कौम में नहीं है, लेकिन इसके बावजूद मुसलमानों को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही। भागवत ने आबादी पर कंट्रोल के क़वानीन की जरूरत पर जोर देते हुए कहा था कि मजहबी एतबार से आबादी में अदम तवाज़ुन की सूरत में मुल्क की सरहदें तब्दील होने का खदशा होता है। असदुद्दीन ओवैसी ने उनके इस बयान की सख्त मजम्मत की और उन्हें मुंह तोड़ जवाब देते हुए कहा कि मुसलमानों को निशाना बनाने और उनसे दीगर इब्नाए वतन को खाइफ करने की गर्ज से इस तरह के बयान देते हुए नस्ल कुशी पर उकसाया जा रहा। गर्ल्स इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन हैदराबाद ने अपने कैंपस फॉक्स ड्राइव को कामयाबी के साथ मुकम्मल किया। इस मुहिम का मकसद लड़कियों व तालिबात को GIO की सरगर्मियों से वाकिफ करवाना, उन्हें बामकसद जिंदगी गुजारने के लिए आमदा करना और उनकी सलाहियतों को परवान चढ़ाना था। GIO हैदराबाद ने इस मुहिम के जरिए जहाँ तालिबात में जिम्मेदारी का एहसास और शऊर बेदारी की, वहीं दीनी व अखलाकी तौर पर साले मुआशरे की तश्कील में उनके अहम किरदार के बारे में उन्हें आगाह किया। एक्सप्लोर GIO मुहिम के एक हिस्से के तौर पर ग्रेटर हैदराबाद के स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में 400 से ज्यादा कैंपस के तालिबात से राब्ता किया और उनकी सलाहियतों को उभारने और उनकी हौसला अफजाई करने के लिए मुख्तलिफ मुकाबले जात का इनेकाद भी अमल में लाया गया। हैदराबाद के रियल स्टेट ताजरीन अब शहर हैदराबाद या शहर हैदराबाद के इतराफ इकनाफ मजाफात में रियल स्टेट वेंचर करने से ज्यादा तुर्की में अपने रियल स्टेट तिजारत को फरोग देने के इक़दामात में मसरूफ हैं और इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि शहर हैदराबाद में सरमायाकारी करने वालों को तुर्किया में सरमायाकारी के लिए आमदा किया जाए। शहर हैदराबाद में रियल स्टेट में सरमायाकारी करने वाले सियासतदान या उनके करीबी ताजरीन और अहबाब जो मुख्तसर मुद्दती सरमायाकारी के जरिए आमदनी में इजाफे की कोशिश करते थे, वो अब तवील मुद्दती सरमायाकारी पर तवज्जो देने लगे हैं। कोरोना वायरस और लॉकडाउन से कबल शहर हैदराबाद से ताल्लुक रखने वाले मतमोल अफराद और सरमायाकार घरानों की तरजीह दुबई और मुत्तहिदा अरब इमारात के इलाकों में थी, लेकिन कोरोना वायरस और लॉकडाउन के दौरान पैदा शुदा हालात और इस मुद्दत में हासिल की गई मालूमात के बाइस अब तुर्किया में सरमायाकारी के रुझान में जबरदस्त इजाफा देखा जा रहा और कहा जा रहा कि शहर हैदराबाद के सरकर्दा रियल स्टेट ताजरीन भारी रकूमात तुर्की के शहरों इस्तांबुल, इनखरा, बरसा, अजमेर और कोनिया में रिहायशी और ज़रई अराजियत में मशगूल करते हुए अपनी कंपनियां खोल रहे और उन कंपनियों के जरिए की जाने वाली सरमायाकारी से कम दामों में हासिल की जाने वाली जायदादों की तिजारत करने लगे हैं। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज माहिर इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स की टीम पर मुश्तमिल गुज़िश्ता कई सालों से कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट फील्ड में नुमायां खिदमात अंजाम दे रहा है। रिहायशी अपार्टमेंट, मकानात, कमर्शियल बिल्डिंग, ऑफिस, इंटीरियर्स, आपकी हर जरूरत को करे पूरा। इंजीनियरिंग, डिजाइनिंग और प्लानिंग, मियारी मटीरियल आपके बजट में। डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज, घर बनवाना हो या खरीदना हो या फिर बेचना, आपके बजट में आपके पसंदीदा मुकाम पर हम कराएंगे दस्तयाब। मजीद तफसीलात के लिए रब्त करिए 9849363888, 9390558802, 8686781110, 8919723020।
تلنگانہ راشٹر سمیتی کو بھارت راشٹر سمیتی میں تبدیل کرنے کے فیصلے کے ساتھ ہی ٹویٹر پر مختلف تبصرے کیے جانے لگے ہیں اور بھارت راشٹر سمیتی کے قیام کے اعلان کے ساتھ ہی #TRS BRS KCR ٹویٹر پر ٹرینڈ ہونے لگے ہیں اور مختلف گوشوں سے سربراہ TRS کے چندر شیکھر راؤ کو مبارکباد دینے کے علاوہ نیک تمناؤں کا اظہار کیا جانے لگا ہے۔ تلنگانہ راشٹر سمیتی کے بھارت راشٹر سمیتی میں تبدیل کیے جانے پر جو رد عمل سامنے آ رہے ہیں ان میں KCR سے کئی توقعات کا اظہار کیا جانے لگا ہے اور کہا جا رہا کہ ملک میں قومی سطح پر نئے سیاسی متبادل کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی اور اس خلا کو کے چندر شیکھر راؤ پور کر سکتے ہیں۔ ٹویٹر پر کیے جانے والے تبصروں میں تلنگانہ راشٹر سمیتی کے اقتدار میں تلنگانہ میں ہونے والی ترقی کو ملک کے لیے مشعل راہ قرار دیتے ہوئے کہا جا رہا کہ تلنگانہ راشٹر سمیتی ملک بھر میں سیاسی نظریات میں تبدیلی کی ناقاب ثابت ہو سکتی ہے۔ ٹویٹر پر ملک بھر سے کیے جانے والے ٹویٹ اور ان میں KCR اور BRS #ٹیگ کا استعمال پارٹی کے ٹویٹر پر مقبولیت کو ثابت کر رہا۔ حقائق کا پتہ لگانے والے صحافی محمد زبیر اور پرتک سنہا کو 2022 کے نوبل امن انعام کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ ٹائم میگزین کے مطابق ناروے کے قانون سازوں کے ذریعے سامنے آئی معلومات میں اس بات کا پتہ چلا کہ فیکٹ چیک سائٹ آلٹ نیوز کے شریک بانی پرتک سنہا اور محمد زبیر نوبل امن انعام جیتنے کے دعوے داروں میں شامل ہیں۔ حقائق کی جانچ کرنے والی جوڑی 2022 کے نوبل امن انعام کی دوڑ میں شامل 343 امیدواروں میں شامل ہے، جن میں 251 افراد اور 92 تنظیمیں شامل ہیں۔ سال 2022 کے نوبل امن انعام کے فاتحین کا اعلان اوسلو میں 7 اکتوبر کو مقامی وقت کے مطابق صبح 11 بجے کیا جائے گا۔ محمد زبیر کو اس سال جون میں 2018 کے ایک مبینہ اشتعال انگیز ٹویٹ کے سلسلے میں گرفتار کیا گیا تھا۔ ان کی گرفتاری نے عالمی سطح پر غم و غصے کو جنم دیا۔ امریکن غیر منافع بخش کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ نے ایک بیان جاری کیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ ہندوستان میں حکومت نے آزادی صحافت کے خلاف اور فرقہ وارانہ مسائل پر رپورٹنگ کرنے والے پریس کے اراکین کے لیے ایک مخالفانہ اور غیر محفوظ ماحول پیدا کیا ہے۔ ایک مہینے بعد انہیں سپریم کورٹ نے ضمانت دے دی اور بعد میں انہیں تہاڑ جیل سے رہا کر دیا گیا تھا۔ گردے میں اور پتے میں پتری یعنی کڈنی سٹون یا گال بلیڈر سٹون ہونے پر نہیں ہے گھبرانے کی ضرورت۔ شہر حیدرآباد میں سالوں سے اس علاج کے لیے خاندانی سلسلے سے چلا آ رہا ہے بھروسے مند نام RS یونانی فارمیسی، جہاں پر خاص طور پر پتے میں موجود پتری اور دوبارہ پتری نہ ہونے کا کیا جاتا ہے مکمل علاج۔ آپ کو اس درد سے ہمیشہ کے لیے مل جائے گا چھٹکارا۔ نو سائیڈ ایفیکٹس، نو آپریشن، تشخیص کرتے ہوئے دوائی کی جاتی ہے فراہم، تو دیر نہ کرے، جلد ہی تشریف لائے۔ RS یونانی فارمیسی، بہادر پورہ ایکس روڈ، اپوزٹ کینارا بینک، حیدرآباد۔ مزید تفصیلات کے لیے ربط کریں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔